बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आज हम आपको हज के उन मकामात की ज़ियारत करवाएंगे जहाँ पर हज के अरकान अदा किए जाते हैं। उसमें मुज़दलिफ़ा है, मीना है और जबल रहमा है, जिसे हम अराफात का मैदान कहते हैं। चलिए आज हम चलते हैं, इन तमाम मकामात को एक्सप्लोर करेंगे और इसके बारे में मज़ीद तफसील से गुफ्तगू करेंगे। चलिए चलते हैं, अपने सफ़र का आगाज़ करते हैं। इस जगह पर हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत के लिए सबसे लंबी दुआ की। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम, हज़रत अम्मा हवा अलैहिस्सलाम की तौबा कबूल हुई थी, उनकी मुलाकात हुई थी। और इस जगह पर हजूर ने अपनी कस्बा नामी ऊँटनी पर बैठ के खुतबा हज्जतुल विदा दी। इंशाल्लाह हमारी जो आगे ज़ियारत है उस ज़ियारत का नाम है जबल रहमत। जबल रहमत जिसे रहमत वाला पहाड़ कहा गया है। इस जगह पर हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत के लिए 5 से 6 घंटे की सबसे लंबी दुआ की। इस जगह पर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम, हज़रत अम्मा हवा अलैहिस्सलाम की तौबा कबूल हुई थी। उस जगह पर जन्नत के अंदर जब इनको एक मेवा खाने से मना किया गया था, हज़रत अम्मा हवा को और आदम अलैहिस्सलाम को, उस जगह पर शैतान ने उनको बरगलाया और अल्लाह पाक ने उनको ज़मीन पर उतार दिया था। तो इस जगह पर 40 साल बाद उनकी तौबा कबूल हुई थी। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को श्रीलंका में, हज़रत अम्मा हवा को जद्दा की सरजमीन पर उतारा गया। तो इस जगह पर उनकी तौबा कबूल हुई थी, उनकी मुलाकात हुई थी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, मेरे पीछे ये जो मस्जिद देख रहे हैं आप, ये मस्जिदुल निम्रा है और ये दरअसल हज के अरकान यहाँ पर भी अदा किए जाते हैं। इसमें एक वक्त 3.5 लाख लोग नमाज पढ़ सकते हैं और इसका तारीख़ी पस मंज़र, इसके बारे में मैं अभी मज़ीद बताऊँगा। दरअसल ये इसमें 64 दरवाजे और 6 मीनार और 4 गुंबद पर ही मुश्तमिल मस्जिद है और काफ़ी बड़ी वसी पैमाने पर ये मस्जिद है। इसका तारीख़ी पस मंज़र क्या है और इसकी हज में क्या इम्पोर्टेंस है? ये इस जगह पर हजूर के दौर के अंदर बाजार एक लगा करता था। तो इस जगह पर गुलाम बेचे जाते थे, गुलाम लौंडियाँ बेची जाती थी, औरतें बेचे जाती थी। तो हजूर के दौर पे एक ये कब दौरे जाहिलियत में? हाँ जी बिल्कुल ऐसे। तो उस टाइम का वाक़या जब हजूर की तरफ वो देख रही थी, हजूर ने कहा कि क्या नाम, तुझे क्या मसला है, तू मेरी तरफ क्यों देख रही है? तो उसने बताया कि मेरे दिल पे हसरत पैदा हो गई है कि आप मुझे खरीद लें। तो हजूर से खरीदते हैं और इस जगह पर लाकर छोड़ देते हैं। फिर हजूर से इस मस्जिद की सफाई कराते हैं जगह की। तो इस जगह पर इबादत करते हैं। तो हजूर उसको दुआ देते हैं कि तेरा नाम ता क़यामत तक रहे। तो बताती है मेरा नाम है निम्रा। तो कहीं ना कहीं उसी नाम से इस मस्जिद का निस्बत किया जाता है। यानी इस जगह पर पहले निम्रा नामी पहाड़ी हुआ करती थी। यहाँ पर निम्रा नामी पहाड़ी हुआ करती थी। उस जगह पर, जिस जगह पर ज़ियारत गुजरी है, उस वाक़या गुजरा है, उस जगह पर उसको महफूज करने के लिए वहाँ पर मस्जिद बना दी। ठीक, तो क्या ये अराफात और निम्रा एक ही मकाम पर है या कि उनके अलग अलग? अरफात के मैदान के। अच्छा, ये अराफात के मैदान में ही आता है। ठीक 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 ठीक। तो क्या खुतबा यहीं से डिलीवर किया जाता है? यहीं से खुतबा दिया जाता है। हज का जो खुतबा इसी जगह, हज का जो खुतबा दिया जाता है कहीं ना कहीं यहीं से दिया जाता है। इसका एक तारीखी पस मंज़र है, हमारे भाई साहब ने बताया।
دوستو اس وقت میں آ گیا ہوں جبل رحمت یعنی رحمت کے پہاڑ پر. اسے منسلک عرفات کا میدان بھی ہے جو کہ آپ میرے پیچھے دیکھ سکتے ہیں. اب اس کے بارے میں اس کا تاریخی پس منظر میں بتانے کی آپ لوگوں کو کوشش کروں گا. یہ جبل رحمہ ہے جو اسے رحمت کا پہاڑ کہا جاتا ہے. لوگ یہاں پر آ کر اپنے گناہوں کی معافی طلب کرتے ہیں, استغفار پڑھتے ہیں. اور یہ جو میدان ہے میرے سامنے میرے پیچھے, یہ عرفات کا میدان ہے جو کہ اس سے منسلک ہے. اسی عرفات میں ہی آتا ہے یہ میدان. دراصل اس کا جو تاریخی پس منظر ہے اس کے بارے میں آپ لوگوں کو بتاتا ہوں. عرفات دراصل عربی کے عرف سے بنا ہے. عربی میں عرف کہتے ہیں جاننے کو. تو یہاں پر حضرت آدم اور حضرت حوا علیہ السلام یہاں پر ان دونوں کی جب جنت سے وہ نکالے گئے تھے تو اسی مقام پر آ کے ان کی دونوں کی ملاقات ہوئی تھی جسے عرفات کہا جاتا ہے. اور اسے ایک دوسرا نام بھی دیا جاتا ہے. یہاں پر دراصل حج کے جو ارکان ہوتے ہیں انہی میں سے ایک ارکان یہاں پر پیش ہوتے ہیں جسے وقوف عرفات کہا جاتا ہے, جو کہ یہاں پر جو 9 ذی الحجہ کو حجاج اکرام ہوتے ہیں وہ یہاں پر آ کے مغرب تک رکتے ہیں, غروب الشمس تک, یعنی غروب الشمس سے سورج کے ڈوبنے تک یہاں پر رکتے ہیں اور نفل نمازوں کا اہتمام کرتے ہیں اور ساتھ ساتھ میں اپنے گناہوں کی بخشش بھی مانگتے ہیں. تو یہ حرم سے غالباً 22 کلومیٹر کی دوری پر واقع ہے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا جو تاریخی ایک خطبہ دیا تھا وہ یہی سے دیا تھا جسے ہم لوگ تاریخ میں حجۃ الوداع کے نام سے جانتے ہیں. وہ خطبہ انسانی تاریخ کا ایک ایسا عظیم الشان خطبہ تھا جو کہ عدل, مساوات اور بھائی چارے پر مبنی تھا, جہاں پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہیں پر بتایا تھا کہ اپنے آخری خطبے میں کہ کسی کالے کو کسی گورے پر اور کسی گورے کو کسی کالے پر, کسی اجمی کو کسی عربی پر اور کسی عربی کو کسی غیر عربی پر کوئی فوقیت نہیں ہے. اس کا جو معیار ہے صرف وہ اللہ کا ڈر, اللہ کا خوف اور تقوی یعنی نیکی اور بھلائی کا کام ہے. اس کی بنیاد پر تو انسان بڑا ہو سکتا ہے مگر کسی طریقے سے نسل, رنگ, روپ اس بنیاد پر انسان برابر نہیں ہو سکتا. لہٰذا ہم سب آدم کی اولاد ہیں. یہ انسانی تاریخ کا ایک بہت عظیم الشان خطبہ رہا ہے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی خطبے میں کہا تھا کہ تم اپنی عورتوں کے ساتھ اچھا حسن سلوک کرتے رہنا اور جو اہم بات ہے جو تم پسند کرنا وہی اپنے غلاموں کو پسند کرنا. اس طریقے کے بہت سے سیرمن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی سے دیے تھے. تو یہ اس کا ایک تاریخی پس منظر یہ رہا, میں نے جو آپ کو بتانے کی کوشش کی ہے. امید ہے کہ آپ لوگوں کو میری بات سمجھ میں آئی ہوگی. ناظرین اکرام, اس وقت رش بہت زیادہ ہے لہذا چڑھنے میں تھوڑا سے پریشانی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے اور جہاں پر آ کے ہم سب کو زیادہ سے زیادہ اللہ کی عبادت میں اپنا دھیان دینا چاہیے اور اپنے گناہوں کی مغفرت مانگنی چاہیے اور اپنے آپ کو اس لیے تیار کرنا چاہیے کہ ہم دین کے اللہ رب العالمین ہم سے بھی دین کا کام لے لے اور ہمارے تمام گناہوں کو معاف کر دے اور ہماری بھی زندگی اللہ اور اس کے رسول کے حکم کے مطابق اس سانچے میں ڈھل جائے جسے ہم مومن بن جائے. سلام پہنچے. وارعي حقه إن الرضا وصف المنيب المعي وإذا بدا من ناطق الوجدان ما يدعوك للياس البنين
فاستيقظي من نومة الغفلات وليكن الرجاء لك مرتعا فيه ارتعي يكن الرجاء يكن الرجاء